बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, कल कारसाज कराची में एक एक्सीडेंट होता है। मैं एक्सीडेंट उसको नहीं कहूँगा, मैं उसे कत्ल ही कहूँगा, क्योंकि ये कत्ल किया एक नताशा नामी खातून ने, जो अपनी प्राडो या जो भी V8 गाड़ी पे निकली हैं बड़ी तेज़ी में, और उन्होंने टक्कर मारी जानबूझ के पीछे से। जो CCTV फुटेज मैंने देखी है, यकीन करें दिल दहल जाता है ऐसे वाक़यात देख के, कि जिस तरह वो पीछे आई तेज रफ्तारी के साथ और आगे जाते बाप और बेटी को कुचल दिया, उड़ा दिया उनको जी। और उसके बाद उन्होंने ब्रेक लगाई, गाड़ी जो है वो उलट गई, कुछ और लोग भी जख्मी हुए। वो कम जख्मी थे, लेकिन ये बाप बेटी, जिसका नाम आमना है उस बच्ची का, और उसका बाप जो पापड़ बनाता है और बेचता है और अपनी बच्चों की कफालत करता है, और उसकी बच्ची जो है वो जॉब करती है और उसके बाद प्राइवेट जॉब करती है, और उसके बाद वो MBA की तालिब इल्म है। वो जा रहे थे, इकरा यूनिवर्सिटी है उससे लेके, आमना का बाप उसे जा रहा था, तो पीछे से ये निताशा नामी खातून ने उसे हिट कर दिया। अब निताशा जो हैं उनके बारे में मालूम हुआ है कि जी वो बहुत बड़ी फैमिली, बहुत रिच फैमिली, जिसके इतने कारखाने हैं और जिसमें 2 पावर प्लांट्स भी हैं। और नाजरीन, ये वही निजी बिजली घर हैं जो अरबों रुपए खा गए, हम गरीबों का खून चूस गए, और हुकूमत उनको पे करी है। 2 उनके पावर प्लांट्स हैं। इसके अलावा बेतहाशा कंपनी हैं जिनकी वो डायरेक्टर हैं। और उसके बाद मौके पे उन्हें जब वो उतरी तो लोगों ने बताया कि मुबैना तौर पर वो नशे की हालत में थी। अब उनकी शक्ल से भी नज़र आ रहा है कि उन्होंने कुछ नशा किया हुआ है। अब वो शराब थी, वो कोकीन थी, वो आइस थी, इसके बारे में तो डॉक्टर्स ही बता सकेंगे अगर कोई रिजल्ट आया। लेकिन जितनी बड़ी फैमिली है और जितनी बासर फैमिली है वो, तो मेरे ख्याल इस किस्म का रिजल्ट आना मुश्किल है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान गए थे शर्जील मेमन को, उन्होंने जाके उनके कमरे से कुछ बोतलें बरामद की शराब की मुबैना तौर पर, और बाद में जब रिजल्ट आया था वो भी शहद और जैतून के तेल में तब्दील हो गई थी। ये हमारे मुल्क में बहुत आम है। और आगे मैं आपको बताता हूँ कि जी फौरी तौर पर पुलिस जो है, ज़ाहिर है पुलिस तो लौंडी है इन बड़े लोगों की और सियासतदानों की। और मैं हैरान होता हूँ कि 37 साल सर्विस में जब भी कुछ इस टाइप का एक्सीडेंट होता है, मुलजमा को कभी इस टाइप हॉस्पिटल लेके जिस तरह वो गए हैं, अब मेरे ख्याल में अगर वो गए हैं तो उसका मेडिकल चेकअप इस चीज़ का होगा कि इसने कोई नशा किया हुआ है या नहीं किया हुआ। और फौरी तौर पे डॉक्टर को पता चल जाता है कि क्योंकि जो नशा करने वाला शख्स होता है उसकी आंखों की पुतलियां बता रही होती है, उसके चलने का स्टाइल बता रहा होता है। और अगर अल्कोहलिक है तो उसके मुंह से स्मेल आती है, जो डॉक्टर अपने मेडिकल में बाकायदा लिखता है। अगर वो उसके ब्लड सैंपल और यूरिन सैंपल लेता है भेजने के लिए केमिकल एग्जामिनर को, तो उसके साथ साथ वो बाकायदा उसके दिल की धड़कन, मरीज जो भी गया हुआ है शख्स, उसकी नब्ज की रफ्तार, उसकी ज़ाहरी हालत, वो लाजमी अपने मेडिको लीगल में लिखता है। अब पता नहीं उसने क्या लिखा, ये तो वक्त आने वाला बताएगा। और फिर नाजरीन, कमाल ये हुआ कि डॉक्टर साहब ने उसे नफसियाती मरीज करार देते हुए हॉस्पिटल में एडमिट कर लिया। एक मुलजमा को कैसे डॉक्टर एडमिट कर सकता है जबकि उसे मजिस्ट्रेट के पेश भी नहीं किया गया। और ये भी कमाल है, उनके बासर होने का सबूत है। कल रात को आमना को और उनके वाले साहब को दफन भी कर दिया गया। और वो खातून जो हैं, वो जो नताशा हैं, वो पुलिस कस्टडी में नहीं हैं, इनडायरेक्ट वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, और उनका 1 रोज़ का फिर रिमांड दिया मजिस्ट्रेट ने इस ग्राउंड पे कि जी वो हॉस्पिटल में, और हॉस्पिटल में डॉक्टर ने लिख के दे दिया है कि जी वो नफसियाती मरीज हैं और वो पेश होने के काबिल नहीं है। वो यार, आप उठा के उन्हें लाएं, कैसे वो पेश होने के काबिल नहीं है? उनकी जान को तो कोई खतरा नहीं है। और ये भी सारा कमाल जो है नाजरीन, वो पैसे का और अख्तियारात का है। क्योंकि उनके बहुत से लोग ऐसे होंगे जानने वाले, उनके उनके दोस्त अहबाब, जो इस वक्त सिंध गवर्नमेंट में होंगे और वफाकी गवर्नमेंट में भी हो सकते हैं। तो नाजरीन, बात ख़त्म नहीं हुई। 1 दिन के रिमांड के बाद आज फिर उसे पेश किया जाना है मजिस्ट्रेट के सामने, लेकिन अभी तक मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं किया जा सका था। और मुझे लगता है जी पुलिस भी वही कुछ कर रही है जो उनका वकील सफाई कह रहा है, और उसे साबित करने की कोशिश की जा रही है कि जी वो ज़हनी मरीज है।
لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ اگر وہ، اور ایک بات اور میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے پاس جو ڈرائیونگ لائسنس ہے ناظرین، وہ یو کے کا ہے، برطانیہ کا ڈرائیونگ لائسنس ہے، اور وہ یہاں آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہاں سے باقاعدہ پاکستان سے کچھ اس کو کر کے ایک ٹیسٹ دے کے پھر دوبارہ لینا پڑتا ہے، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ یو کے کا لائسنس یہاں ویلڈ نہیں ہے جب تک آپ پاکستان کا لائسنس نہیں لیتے، کیونکہ میرے پاس بھی پاکستان کا لائسنس تھا، اس کے ساتھ انٹرنیشنل لائسنس تھا، میں نے بنوا کے میں وہاں گیا، لیکن مجھے الاؤ نہیں کیا گیا یو کے میں کہ جی آپ ڈرائیونگ نہیں کر سکتے وہاں۔ ناظرین، بہت بڑا سانحہ ہے، آپ کو یاد ہوگا کہ کوئٹہ میں بھی ایک ایم پی اے تھے، باسر تھے، انہوں نے ایک روڈ پہ کھڑے سب انسپیکٹر کو کچل دیا تھا اپنی اسی V8 گاڑی سے، کچھ نہیں ہوا، باعزت بری ہو گیا، کیونکہ مدعی نے کہہ دیا کہ جی یہ تو وہ نہیں تھے جنہوں نے مارا۔ CCTV فوٹیج موجود تھی، اس کی بھی CCTV فوٹیج موجود ہے، اور آپ لاہور والا سانحہ نہیں بھولے ہوں گے، DHA والا، جس میں ایک کمسن کار سوار نے 5 جو لوگ ہیں اسی طرح کچل دیے تھے، لیکن یہ ہوا کہ جی وہاں جو اس وقت کے چیف منسٹر تھے، اس میں انہوں نے مداخلت کی، اور اس کے بعد اس پہ 302 لگایا گیا اس لڑکے پہ، اور اس کے والد کو بھی گرفتار کر لیا گیا کہ اس نے اسے گاڑی کیوں دی۔ تو اگر یہ نفسیاتی مریضہ تھی، مان بھی لیا جائے اس بات کو، تو ان کے جو ہسبینڈ ہیں انہوں نے اسے گاڑی چلانے کیوں دی؟ اگر یہ نفسیاتی مریضہ ہے تو اسے یو کے میں لائسنس ہی کیوں ملا؟ تو یہ ساری باتیں جو ہے تحقیق طلب ہے ناظرین، لیکن تکلیف اس بات کی ہے کہ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جی 2 کروڑ دے دیا گیا مبینہ طور پر ان ورثاء کو، اور اس کے ساتھ جو زخمی ہوئے ہیں انہیں 50 لاکھ دے دیا گیا۔ ناظرین، آپ کو کشمالہ طارق کے بیٹے کا ایکسیڈنٹ بھی یاد ہوگا جو انہوں نے اسلام آباد میں کیا تھا، وہ خود ڈرائیو کر رہے تھے، لیکن باثر کشمالہ طارق نے اس میں بھی اپنے ڈرائیور کو پیش کر دیا تھا، اور یہ کل اکیلی تھی، اگر ان کے پیچھے ڈرائیور بیٹھا ہوتا تو پھر یہی کہا جاتا کہ جی ڈرائیور جو گاڑی چلا رہا تھا۔ تکلیف ہوتی ہے، دکھ ہوتا ہے ناظرین ایسے واقعات دیکھ کے، غریب لوگ ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں جو اس دھرتی پہ پھر رہے ہیں موٹر سائیکلوں پہ، جنہیں جب چاہیں اپنی V8 میں کچل دیں، بڑے بڑے سیاہ ڈالے جو آپ کے ہیں، آگے گاڑی ہوتی ہے، پیچھے سیاہ ڈالا ہوتا ہے جس میں گن مین ہوتے ہیں، جس کو مرضی چاہے آپ رگڑ دیں، اور ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ نہ یہ قانون میں اتنا اثر ہے، نہ رول آف لا ہے کہ جی ان کو گرفتار کر کے ان کو قرار واقعی سزا دے سکے۔ آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ سعودی عرب میں ایک بچے سے وہ بھی بچہ ہی تھا، اس سے ایک اپنے دوست کا خون ہو گیا تھا، قتل ہو گیا تھا، اور اس کے بعد اسے جب سزا دی جا رہی تھی تو پورا سعودی عرب رو رہا تھا، لیکن وہ سزا نہیں رکوا سکے تھے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ یہی خاتون ہیں جو وکٹری کا نشان بناتے ہوئے 2 دن میں باہر ہوں گی، کل ان کی ضمانت ہو جانی ہے۔ 320 لگایا گیا پہلے، جو ایکسیڈنٹل میں اگر کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے، 322 بھی نہیں لگایا گیا، میرے خیال میں تو یہ 302 ہونا چاہیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک دفعہ اسی طرح حکومت نے قانون بنایا کہ جس کے پاس ڈرائیونگ لائسنس نہیں ہے، اگر وہ اسی طرح بندے مار دیتا ہے تو وہ 302 میں چالان ہوگا، قتل عمد ہوگا۔ لیکن پھر ہڑتالیں ہوئیں، بات ختم ہو گئی، حکومت پھر بیک فٹ پہ چلی گئی، اور آج بھی دیکھیں کہ یہ 322 میں یہ قتل بے سبب ہے۔ وہ قتل خطا ہوتا ہے جو ڈرائیونگ کرتے ہوئے اگر کسی کی ہلاکت ہو جاتی ہے گاڑی سے، 320 ہے، اور اب 322 لگا دیا گیا ہے، وہ بھی قتل خطا ہے۔ جب تک قانون نہیں بنے گا کہ ایسے جرائم میں جو جان بوجھ کے کیے گئے، اس ٹائپ کا ایکسیڈنٹ جو نشے کے حالت میں کیا گیا، اس ٹائپ کا ایکسیڈنٹ جو نفسیاتی مریضہ نے گاڑی چلاتے ہوئے کیا، اس کے ورثاء کو بھی اس میں چالان ہونا چاہیے۔ کاش ہمارے پاکستان میں سب یہ ہو پاتا جی۔ بہت بہت شکریہ۔